करगिल लेह समेत लद्दाख भर में यौम जमहूरिया के हवाले से फुल ड्रेस रिहर्सल तकरीबात का इनकाद। तालिब इल्मों ने रंगारंग प्रोग्राम किए पेश। यौम जमहूरिया के पेश नज़र लद्दाख भर में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। तवील खुश्क मौसम से राहत मिलने का इम्कान। 26 और 27 जनवरी को लद्दाख में बर्फबारी की पेशगोई। महकमा मौसमियात के डायरेक्टर सोनम लोटस का बयान। रोड सेफ्टी के हवाले से डॉक्टर पवन कोतवाल ने मीटिंग काबू पाने के लिए इकदाम उठाने पर दिया जोर। आदाब नाज़रीन, गुलिस्तान न्यूज देख रहे हैं आप लद्दाख स्पेशल के साथ। मैं हूं ज़ुहूर लोलाबी। लद्दाख भर में आज यौम जमहूरिया फुल ड्रेस रिहर्सल के हवाले से तकरीबात का इनकाद किया गया। वहीं सबसे बड़ी तकरीब सुल्तान चुआ स्पोर्ट्स स्टेडियम बिमथांग करगिल में मुनक़द हुई, जहां एडिशनल डिप्टी कमिश्नर करगिल गुलाम मुहिद्दीन ने कौमी परचम लहराया और लद्दाख पुलिस की खवातीन और मर्द दस्तों की जानिब से पेश किए गए मार्च पास्ट पर उन्होंने सलामी ली। एडीसी ने तकरीब के मुख्तलिफ पहलुओं का भी जायजा लिया, जिसमें पिंडाल में किए गए इंतजामात, सिक्योरिटी और बैठने के इंतजामात, पार्किंग, साफ सफाई, सकाफती प्रोग्राम के अलावा दीगर मुतल्लिका ज़रूरी इंतजामात भी शामिल है। इस मौका पर तलबा ने भी प्रोग्राम में शिरकत की और कल्चरल प्रोग्राम पेश किए। लद्दाखी रिवायती गुंचे में मलबूस बहुत ही बेहतरीन अंदाज से खतम को हवा में लहराते हुए कदम से कदम मिलाए हुए हाई स्कूल की जानिब से यौम जमहूरिया के रिहर्सल के मौके पर मैं सभी हजरात को यहाँ पे स्कूल के बच्चे, पुलिस के जवान, एक्स सर्विसमैन, जितने भी कंटिजेंट्स है परेड में हिस्सा ले रहे हैं, मेरे साथी ऑफिसर्स, बाकी करगिल के आवाम, आप सब लोगों को इस मौके पे मैं तहे दिल से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ, क्योंकि हिंदुस्तान को मदर ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है और ये लक्ष्य रखा गया है कि हम विकसित भारत होंगे, डेवलप्ड कंट्री होगा। इस विकसित भारत को बनाने के लिए हम सबको, चाहे वो किसी भी फिरके से ताल्लुक रखता हो, किसी भी मजहब से, किसी भी जगह काम करता हो, कोई भी हो, हर किसी का फर्ज बनता है कि हम इस भारत को विकसित बनाने में अपना रोल निभाएं। इस तिरंगे झंडे के नीचे हम सब आजाद है, अपने मजहब को हम। फुल ड्रेस रिहर्सल परेड आज यानी 24 जनवरी को पोलो ग्राउंड लेह में भी मुनक़द हुई, जहां डिप्टी कमिश्नर लेह संतोष सुखदेव ने परचम लहराए और परेड की सदारत की। रिहर्सल की तकरीब इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, लद्दाख पुलिस, मर्द खवातीन, SPOs, साबिक फौजी, नेशनल कैडेट कोर बॉयज़ गर्ल्स, मुत्थरी पब्लिक स्कूल करगिल, महज मुत्थरी पब्लिक स्कूल करगिल, महद बुद्धि रिहायशी स्कूल, सिंध पब्लिक स्कूल, मोरावेंट मिशन स्कूल लेह, लद्दाख पब्लिक स्कूल, लद्दाख स्काउट रेजिमेंटल सेंटर बैंड और IRP 25 बटालियन तकरीब का हिस्सा थी। लेह और करगिल दोनों अजला के मुख्तलिफ स्कूलों के तालिब इल्मों ने भी प्रोग्राम में शिरकत की और कल्चरल प्रोग्राम पेश किए। इधर फुल ड्रेस रिहर्सल सब डिवीजन खलतसी के नए स्टेडियम में भी मुनक़द हुई। इंचार्ज तहसीलदार खलतसी मोहम्मद यूसुफ ने परेड की सदारत की और गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल खलतसी की जानिब से पेश किए गए कौमी तराने के साथ कौमी परचम लहराया और लद्दाख पुलिस खलतसी ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मोहम्मद असलम तकरीब मार्चिंग दस्तों के परेड कमांडर थे। गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल सक्करचंद, गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल खलतसी, हायर सेकेंडरी स्कूल वनला की तरफ से बैंड पार्टी का एहतमाम किया गया था। इस मौका पर सब डिविजनल मजिस्ट्रेट खलतसी सुहेल अहमद, सब डिविजनल खलतसी के मुख्तलिफ महकमों के अफसरान भी तकरीब में मौजूद थे। 75वें यौम जुमहूरिया की फुल ड्रेस रिहर्सल SDM नोबरा के दफ्तर के अहाते में भी मुनक़द हुई, जहां गुलाम हुसैन ने कौमी परचम लहराए और परेड की सदारत की। रिहर्सल तकरीब में लद्दाख पुलिस, नोबरा हायर सेकेंडरी स्कूल डिस्कैट, लेमडन मॉडल स्कूल डिस्कैट, बॉयज़ मिडिल स्कूल डिस्कैट और
गर्ल्स मिडिल स्कूल के तलबा ने मार्चिंग दस्ते में शमूलियत इख्तियार की और कई तमद्दुनी प्रोग्राम भी पेश किए। लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर ब्रिगेडियर डॉक्टर बीडी मिश्रा ने सबकदोश होने वाले सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस पीडी नित्या आईपीएस को ईमानदारी से ड्यूटी पूरी करने पर उन्हें मुबारकबाद पेश की। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने उन्हें 26 जनवरी 2024 की यौम जुमहूरिया तकरीब तक लेह में मौजूद रहने की हिदायत दी। उनकी मुमकिन अलविदाई बात करते हुए एलजी ने लद्दाख में उनके अच्छे काम की तारीफ की और मुस्तकबिल की तमाम कोशिशों में उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। लद्दाख भर में लगातार तवील खुश्क मौसम की वजह से जहां लोगों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, वहीं अब इस तवील खुश्क मौसम से राहत मिलने का इम्कान है। बता दें कि लद्दाख में जनवरी के आखिरी हफ्ते में बर्फबारी देखने को मिलेगी। इस हवाले से महकमा मौसमियात के डायरेक्टर सोनम लोटस ने गुलिस्तान न्यूज़ से खास बातचीत के दौरान बताया कि 26 और 27 जनवरी को आमतौर पर मौसम अबरालूद रहेगा, जबकि इस दौरान कई एक जगहों पर हल्की से लेकर दरमियाने दर्जे की बर्फबारी का भी इम्कान है। ये फोरकास्ट अभी के हिसाब से ये लग रहा है कि 24 तारीख को मौसम आमतौर पर ओवरऑल यानी लद्दाख में क्लाउडी मौसम रहने का इम्कान है। 26 तारीख को पहाड़ी इलाकों में हल्की बर्फ भी पड़ने का इम्कान है। चंद जगहों 26 को पहाड़ी इलाकों में चंद जगहों पे हल्की फुल्की, तो दिन में ठंड रहेगा। इसके बाद 27 को आमतौर पर मौसम ऑलमोस्ट ठीक है, थोड़ा बहुत हल्की फुल्की क्लाउडी रहेगा। देन अगेन फिर 28 ऑनवर्ड, 28 से लेके 31 एक तारीख तक फिर रुक के बर्फ पड़ने का इम्कान है। इसमें जो पहाड़ी इलाका खास करके जोजिला साइड, जोजिला हो या जो भी पहाड़ी इलाका खास करके कारगिल डिस्ट्रिक्ट में जोजिला है, दिन प्रकाशिक पेंजिला साइड में, जंस्कर रीजन में जैसे पद्मू वगैरह में थोड़ा बर्फ ज्यादा भी होने का इम्कान है। ज्यादा इन से तकरीबन जोजिला साइड में आधा 1 फुट तक होने का इम्कान है। इसके बाद पहाड़ी इलाकों में तो अच्छी बर्फबारी पड़ने का इम्कान है इस एंडिंग जनवरी में। लेकिन चलो इस बार थोड़ा देर रहा है, लेकिन बिल्कुल अंधेरा भी नहीं है। जैसे आप बोलते हैं कि एंडिंग जनवरी में कुछ स्पेल बर्फ तो है। मैदानी इलाकों में भी थोड़ी देर या इन्हीं दिनों में हल्की, खास करके 28, 29, 30 के दरमियान हल्की मतलब 1-2 इंच तक या 1 इंच तक बर्फ हो सकता है। इवन कारगिल लेह में भी हल्की बर्फ होने का इम्कान है इन दिनों, लेकिन ज्यादा मतलब अच्छी बर्फबारी का इम्कान नहीं है। पहाड़ी इलाकों में अच्छी बर्फबारी 1 से 1.5 फीट तक बर्फबारी, जोजिला साइड में 1 फुट तक यू कैन एक्सपेक्ट जी। यानी जनवरी का आखिर आते आते लोग अब विटनेस करेंगे कि एक बार फिर बर्फबारी होते जी। बर्फबारी तो मतलब लगता है ऐसे ही हो, अभी कुछ ना कुछ बर्फ होगा, पर जो अभी ड्राई स्पेल चल रहा है इससे थोड़ा लोगों को राहत मिलेगा। अभी थोड़ा बर्फ होगा जरूर। इसके बाद फरवरी में वैसे भी देखो आगे बढ़ते हैं। 15 जनवरी से 14 फरवरी तक मनाए जाने वाले कौमी रोड सेफ्टी महीने के पेश नज़र एलजी लद्दाख के मशीर डॉक्टर पवन कोतवाल ने मुतल्लिका महकमों की एक मीटिंग की सदारत की, ताकि यकीनी बनाया जा सके कि लद्दाख भर में सड़कों को महफूज बनाने के लिए तमाम कोशिशें की जाए। डॉक्टर कोतवाल ने तमाम मतलूबा जगहों पर ट्रैफिक सिग्नल्स लगाने, जेबरा क्रॉसिंग को निशान जद करने की फौरी जरूरत पर रोशनी डाली। खासतौर पर स्कूलों, कॉलेजों और अस्पतालों के करीब और जहां जरूरत हो वहां ट्रैफिक लाइट्स लगाए। उन्होंने महकमे दाखिला पर मजीद जोर दिया कि वो लद्दाख में कुल 12 नामजद मकामात पर मेडिकल सेटअप से लेस प्रीफेब्रिकेटर पुलिस बूथ्स की तनसीब को तेज करे, ताकि सड़क हादसा के वाक़ात में फौरी मदद फराहम की जा सके। उन्होंने मुतल्लिका महकमे को मजीद हिदायत दी कि वो लद्दाख भर में हादसा के शिकार इलाकों का तफसीली तजिया करे और कहा कि हर सड़क हादसे की तफसील से तहकीकात की जानी चाहिए, ताकि ऐसे वाक़ात से बचा जा सके और कीमती जानों को बचाया जा सके। लेह और करगिल अजला के तमाम ब्लॉक्स में मुख्तलिफ हसास सरगर्मियाँ मुनक़द की गई, जहाँ आवाम को सीट बेल्ट पहनने की अहमियत, लाइसेंस के बगैर गाड़ी चलाने के असरात वगैरह के बारे में आगाह किया गया। डीसी करगिल श्रीकांत सूसे, सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ ट्रैफिक करगिल और दीगर मुतल्लिका अफसरान ने वर्चुअली तौर पर मीटिंग में शिरकत की। सिविल सेक्रेटरी लेह में मुनक़दा मीटिंग के दौरान डीसी लेह संतोष सुखदेव ने, चीफ इंजीनियर हमाक बी, आरओ, एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला और दीगर मुतल्लिका हुक्काम भी तकरीब में मौजूद थे।
چیف الیکٹورل آفیسر یوٹی لداخ یتیندرا مرالکر نے EGM کالج لیہ میں قومی یوم رائے دہندگان کے کوئز مقابلے میں شرکت کی. نئے ووٹرز اور مستقبل کے ووٹروں کو آگاہ کرنے کے لیے چیف الیکٹورل آفیسر یوٹی لداخ نے 25 کو قومی یوم رائے دہندگان سے قبل لیہ اور کرگل میں پینٹنگ کمپٹیشن کا اہتمام کیا. انتخابی آگاہی پروگرام کے حوالے سے گلستان نیوز سے خصوصی گفتگو کی اور عوام سے انتخابی عمل میں بھرپور حصہ لینے کی انہوں نے اپیل کی. سویپ کے طرف سے ہم بہت سارے پروگرام کر رہے ہیں. 25th نیشنل ووٹرز ڈے اور کل ہم 14th نیشنل ووٹرز ڈے سیلیبریٹ کر رہے ہیں اور یہ سیلیبریشن ہم پورے لے میں کر رہے ہیں اور کارگل میں کر رہے ہیں. اس کے لیے ہم نے بہت سارے پروگرام ارینج کیے، لائک کوئز کمپٹیشن کیا ہے، بعد میں بہت سارے اور ایسے کمپٹیشن رکھے ہیں جنہوں نے ہم میکسیمم بچوں کا پارٹیسپیشن ہو جائے گا. اور ہمارا ایک ہی ادیش ہے کہ جو ہمارا الیکشن ابھی آ رہا ہے لوک سبھا الیکشن، اس میں زیادہ تر پارٹیسپیشن ہو اور ہمارا جو ووٹرز ٹرن آؤٹ ہے، جو پہلے ہمارا 70% ووٹرز ٹرن آؤٹ تھا اور ابھی ہمارا ٹارگیٹ ہے 75% to 80%. اور ہم چاہتے ہیں کہ جو لوگ ہیں یہاں کے میکسیمم ووٹ پارٹیسپیٹ کر کے ووٹ ڈالے لوک سبھا الیکشن، تاکہ ہم کو ایک اچھا کینڈیڈیٹ چن سکے. نیشنل ووٹر ڈے کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک پینٹنگ کمپٹیشن آرگنائز کر رہے ہیں. تو اس کا مین مقصد ہے جتنا بھی ہمارے ینگ ووٹرز ہے، پرٹیکولرلی فیوچر ووٹرز کو ہم فوکس کر رہے ہیں، جو اسٹوڈنٹس، جو ودیارتھی جو کلاس 9th اور 12th کے بیچ میں پڑھائی کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو نیو ووٹرز جو ڈگری کالج میں پڑھتے ہیں، تو ان کو مین ہمارا جو ہے انڈیا از اے ڈیموکریٹک کنٹری. تو کچھ ہی مہینوں کے بعد ہمیں لگتا ہے کہ ہونے والا ہے کہ لوک سبھا الیکشن ہونا ہے. تو ان کو ہمارے کانسٹیٹیوشن کے مطابق جو رائٹ ٹو ووٹ، اس کا کتنا امپورٹنس ہے گورنمنٹ فارم کرنے کے لیے، اس کے لیے ہم ان کا جاگرکتا بڑھانے کے لیے ہم یہ پینٹنگ کمپٹیشن آرگنائز کر رہے ہیں. سکھوا سوسائٹی ستارہ زنسکار کی طرف سے لداخ کے آرٹ اینڈ کلچر اور لینگویج ڈپارٹمنٹ کرگل کے اشتراک سے ہفتہ طویل روایتی لوک موسیقی دامن اور سورنا ورکشاپ آج اختتام پذیر ہوا، جس میں زونل ایجوکیشن آفیسر مہمان خصوصی تھے. اس موقع پر مختلف پروگرام پیش کیے گئے. Samala Jule, Dring, Diruscope, Kundon Baton, Zio, Kau, Narevara Comone, Nati Yula Javstop, Nagyalani Bojunto. Yang Yerson Gola Junale, Molam Jitabna, Yatashi Chona, Yasujige, Ina Dachi is Nango Swing Gorevere, Nazin Yapon Sona, Kerna, the Chesot. गुलिस्तान न्यूज़ अजी तिरिंग हफ्ता इन्हीं से जोंदर रहते ने द क्लोजिंग सेरेमनी अता तिरिंग अता तारे नंगला जट के नोक ते नंगला गुलिस्तान अता मीडिया पा अता मुमताज़ का स्क्योते तेने अता कवरेज जच्चे वो मा निंग तप्पा ने मनी शुक्रिया तुझे चे तेने अजी जाक चुबजी नंगला अजी जोंदर वो चीज़ जट का जुना तेने दमन नसुरना अता फोक सॉन्ग तेने yang folk music kau naka sume nangla daman surna tene ata junglu nangla tene ika teltik choske ata te teltik choke ne ata main organizer wo tene Ladakh ata Academy of Arts Culture and Language Kargil ne ata Mr. Nazir Hussain khong ne deputy chairman juksteno deputy secretary juksteno tene khong approval kha tene ngaji hafta ni se I jongdar wo tring da dubstin tene tring I nangla ngaji jongdar zatkan mani mi sumchu soruk zamshut pani ka jongdar zatkan lo manchun ata lo churuk ni taste cheshok ngata lo dunchu tonshik chapa charuk te nangla te azu age paraport mani mai yalan yampo interest yampo ngata kong ni jongdar zat تانگدسے میں پرائمری ہیلتھ کیئر سینٹر کے آڈیٹوریم ہال میں بچیوں کا قومی دن آج منایا گیا. اس تقریب میں گرل چائلڈ کے حوالے سے مختلف مسائل اور
ان مسائل کے حل کے لیے حکومت کی جانب سے کیے گئے اقدامات پر روشنی ڈالی گئی. اس تقریب کے دوران ان کے غذائیت، صحت اور تعلیم سے متعلق مختلف سرکاری اسکیموں پر تبادلہ خیال کیا گیا، جیسے سپلنٹری نیوٹریشن پروگرام، پردھان منتری جیون جیوتی بیمہ یوجنا، راشٹریہ بال کاریکرم، پرائم منسٹر اور آرچنگ اسکیم فار ہولسٹک نورشمنٹ، ابتدائی بچپن کی دیکھ بھال اور تعلیم، پردھان منتری یوجنا. سب ڈویژنل مجسٹریٹ SDM دربک نے تقریب کی صدارت کی. محکمہ صحت، پوشن، تعلیم، RDD چائلڈ ڈیولپمنٹ پروجیکٹ آفیسر دربک، بلاک ڈیولپمنٹ آفیسر دربک. اس تقریب میں انچارج بلاک میڈیکل آفیسر دربک نے بھی شرکت کی. ICDS پروجیکٹ خلطسے میں بھی آج نیشنل گرل چائلڈ ڈے کے حوالے سے ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا. اس موقع پر چائلڈ ڈیولپمنٹ پروجیکٹ آفیسر خلطسے شکیلہ بانو اور بلاک میڈیکل آفیسر خلطسے ڈاکٹر ینگ چند ڈولما نے شرکاء کو اس دن کی اہمیت کے بارے میں بتایا، جس کا موضوع سماج میں گرل کو بااختیار بنایا جائے. اس کے علاوہ شرکاء نے نیشنل گرل چائلڈ ڈے کا عہد بھی لیا. فیلڈ اسسٹنٹ لیلا بانو، محکمہ زراعت کے حکام، خلطسے سپروائزر، خلطسے گاؤں کے آنگن واڑی ورکرز اور ہیلپرز اور ہائر سیکنڈری اسکول کے طلبہ خلطسے اور باقی طلبہ نے بھی تقریب میں شرکت کی. ڈائریکٹر ہیلتھ یوٹی لداخ کا کہنا ہے کہ ہندوستان میں صحت اور فلاح بہبود کے مراکز کا نام تبدیل کیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی، جہاں انہوں نے کئی اہم معاملوں کا ذکر کیا. آروگیہ آیوشمان آروگیہ مندر سے تاک سے دکھ سے تینتی وانگے درنگ ایجا جیپسال چوستے جونا ای ہیلتھ نتا ہیلتھ سینٹر سمانگلا ہیلتھ اینڈ ویلنس سینٹر جو چکلے ہیلتھ اینڈ ویلنس سینٹر، ہیلتھ ویلنس سب سینٹر، ہیلتھ ویلنس PHC تینے دنگ گنے لو 25 نومبر 2023 جگہ تینے ہیلتھ منسٹری چوکنے تینے گایا کا کھیپ چکلے کی ای ہیلتھ اینڈ ویلنس سینٹر سماں فون نینگ نتا دکسا چینج جاتے آیوشمان آروگیہ مندر جتے نتا سمے تیو چوگسن تینے کزو نتا ایک کونستان تے دکلی منسٹری ویب سائٹ. ادھر DCC لیہ نے صحت اور تندرستی کے مراکز کا نام بدل کر آیوشمان آروگیہ مندر رکھنے پر تشویش کا اظہار کیا. انہوں نے اس فیصلے کی مخالفت کی. سپیرنا دنگ گورنمنٹ استے آرڈر پھنس کیا کی ایودھیا مندر زرکان بو آقا گزوک تمڈیل چھازانے اسٹیٹ سنگ میں نگا ٹی وی کا سٹون زرین جگلے لیکن تمل ناڈو اسٹیٹ ازر کیا نجا ستانویت چیزنا کھو یارو کھونگری چیف منسٹر ہو دنو کھونا لیجسلیٹیو اسمبلی ہو دنو کھونا ٹیم شوین چاسی کھولا وانگشا ہو دنو لے دیرین یو چی سونگ سے نوکسن نا غتی لگاتے وانگشا میچس پہ جاستے سونگ تنو دانگ می منگ پیتیو انگ زر دوکس ملا رنگ زر دوک کی آفیسر سنگ ملا داکس پہ چک چک یو دا زر دوک دوک تیو تانتان نو آفیسر ملا داکس پہ میت پانو لیکن تھوڑے آفیسر سنگ ملا داکس پہ یونگ سے ڈکچے نو آزانا ڈکچے مانو لے تو آفیسر سنگ ملا داکس پہ ہیپ ننگ ہیپ چیسی کی داکسا چنگ آیا ریوک تھوامی رک ہیپ ننگ کھوزیانگ تینا LG سپیرانگیان گوس کھوزیانگ منسٹری آف ہوم سپیرانگیان گوس سنگ بسنگ تے سنگ میں غتا درین کلتس کت تھب شک سل تھب سلچا سی پیچی دک سامنا تیو نقلے غتنگ رنگ لاغا غتی ریوک. ناظرین آج کا لداخ اسپیشل یہیں پہ اختتام پذیر ہوا چاہتا ہے. اپنے میزبان ظہور لولابی کو دیجیے اجازت. دیش دنیا کی باقی خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیے گلستان نیوز.